ने शरबत की बोतल दूध में डालते हुए कहा, हाँ हाँ ठीक है, आप फिक्र ना करें, वैसे ही होगी। साथ ही साथ उसने कहा कि चिकन बिरयानी, मटन कढ़ाई, शोरमा, कबाब, निहारी, पकोड़े, समोसे, मिल्क शेक, ये सब कुछ तैयार हो चुका है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज फिर एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के साथ हाजिर हो गए हैं। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं गरीब बच्चों के ऊपर रमजान मुबारक के पाक महीने में, बरकत वाले महीने में, रहमत वाले महीने में कैसे गुजरती है इफ्तारी और कैसे रोजा रहते हैं, उन्हीं के ऊपर ये वाक़या है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि रमज़ान के महीने में गरीब बच्चों पर क्या गुजरी, जो बच्चे एक वक्त का खाना खाने के लिए भी तरस रहे थे, जिनके पास इफ्तारी के खाने के लिए एक वक्त का खाना भी नहीं था। ये वीडियो देखकर आपकी भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये कहानी अकबर नाम के एक शख्स की है। अकबर भाई ने अपने घर रमज़ान के महीने में इफ्तार का प्रोग्राम रखा और अपने दोस्तों रिश्तेदारों की दावत की और उन्हें इफ्तार पर बुलाया। घर में इफ्तार की तैयारियां चल रही थी। ये कहानी अकबर भाई खुद बयान करते हैं। वो बताते हैं कि मैंने आमों की पेटी नीचे रखकर अपनी बीवी से कहा, बेगम, इफ्तारी के इंतज़ाम में कोई कमी पेशी नहीं रहनी चाहिए। बीवी ने कहा, और कितनी बार कहेंगे? क्या पहले कभी कोई कमी पेशी रही है जो इतनी तायीद कर रहे हैं? पिछली बार सब कुछ इतना अच्छा बनाया था कि आज तक आपके दोस्त तारीफ ही करते हैं। तो मैंने कहा, हाँ वो तो याद है, आज भी वैसी ही होनी चाहिए। तुम्हें तो पता है दोस्त अहबाब है, तो ज़रा तुम्हारी भी इज्जत होगी और मेरी भी। बीवी ने शरबत की बोतल दूध में डालते हुए कहा, हाँ हाँ ठीक है, आप फिक्र ना करें, वैसे ही होगी। साथ ही साथ उसने कहा कि चिकन बिरयानी, मटन कढ़ाई, शोरमा, कबाब, निहारी, पकोड़े, समोसे, मिल्क शेक, ये सब कुछ तैयार हो चुका है। खजूरें भी मंगवा ली है, बस अब फल फ्रूट काटना बाकी है। आप ज़रा मेरी मदद कर देना, टाइम कम बचा है। ये सुनकर अकबर कहता है, मैंने छुरी ली और अपनी बीवी के साथ बैठकर फल फ्रूट काटना शुरू कर दिए। कुछ ही वक्त में इफ्तारी का इंतज़ाम मुकम्मल हो गया। हमने सारा सामान डाइनिंग टेबल पर लगा दिया। इतने में दोस्तों और रिश्तेदारों का आने का सिलसिला भी शुरू हो गया। इफ्तारी के टाइम तक सब लोग पहुंच चुके थे। इफ्तार का वक्त होते ही सब ने इफ्तारी की और खुशी खुशी खाना खाने लगे। इतने में मेरा एक दोस्त जिसका नाम अब्दुल है, वो नवीद का मजाक उड़ाते हुए कहने लगा, अरे नवीद यार, थोड़ा कम ही खाना, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें यहाँ से उठाकर ले जाना पड़े। ये बात सुनकर सब लोग हंस पड़े और हंसी मज़े के साथ साथ लजीज खानों का मज़ा लेने लगे। जब सब लोग खाने से फ्री हो गए तो ये कहते हुए बाहर निकलने लगे, जज़ाकल्लाह, बहुत मज़ा आया। मैं अपने हाथ धोने के लिए बेसिन पर गया, जाकर टंकी खोली। इतने में मेरे कानों में एक बच्ची की आवाज़ आई। बच्ची कह रही थी, अम्मी, अब तो सब लोग तरावी की नमाज पढ़ रहे हैं और हमने अभी तक रोज़ा इफ्तार भी नहीं किया, सहरी भी सिर्फ पानी से ही की थी। अकबर कहता है, ये सुनकर मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। ये आवाज़ पड़ोसियों के 12 साल की बच्ची की थी। मैं ये जानता था कि दीवार से किसी के घर में बिना इजाज़त झांकना गलत है, लेकिन फिर भी मैं दीवार से उनके घर में झांकने पर मजबूर हो गया। मैंने देखा कि एक बच्ची अपनी माँ के सिर पर खड़ी थी और माँ चारपाई पर सिर झुकाए बैठी थी और उससे नज़रें नहीं मिला पा रही थी। बाकी बच्चे अपनी बहन का सवाल सुनकर माँ के जवाब का इंतज़ार करने लगे। बच्ची बार बार खाने का मुतालबा कर रही थी, अपनी माँ से बार बार खाना मांग रही थी। अकबर बताता है, मैं ये देखकर जैसे पत्थर कासा हो गया। उसकी माँ ने जब सिर उठाया तो अचानक नज़रें मुझ पर पड़ गई। मैं दीवार पर खड़ा हुआ था, उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। मुझ पर नज़र पड़ते ही वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई और चादर से आंसू पोंछते हुए कहने लगी, भाई आप कैसे हैं? ये लड़की बहुत ज़िद्दी है, अभी अभी खाना खाया है और अब फिर से ज़िद कर रही है। अकबर कहता है कि ये झूठ बोल रही थी। शायद वो ये बात जानती थी कि मैंने बच्ची की बातें सुन ली है। मैं ये सोच रहा था कि जो मेरे दोस्त इफ्तारी करते वक्त
بار بار کھانے کی تعریف کر رہے تھے اور ایک دوسرے سے یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی کم کھاؤ وغیرہ وغیرہ۔ وہ سب باتیں جب انہوں نے سنی ہوگی تو ان پر کیا بیتی ہوگی۔ اکبر بتاتا ہے میں یہ سب کچھ دیکھ ہی رہا تھا اور سوچ رہا تھا، اتنے میں پتہ نہیں میری بیوی کب میرے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے اپنے آپ کو بڑی مشکل سے نارمل کیا اور بجلی کی تیزی سے باہر کی طرف لپکا تو بیوی کہنے لگی، ارے ارے کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ سب خیریت تو ہے نا؟ آرام سے جائیے، آخر کیا ہوا ہے؟ بیوی سوال پر سوال کر رہی تھی اور میں اس کے بغیر کسی سوال کا جواب دیے بازار کی طرف چل دیا۔ میں نے وہاں سے ہر وہ چیز خریدی جو میں نے افطاری میں کھائی تھی اور اسے لے کر واپس چل دیا۔ میرا ہر قدم مجھے بھاری لگ رہا تھا۔ اس بچی کی باتیں اور اس بیوہ عورت کے آنسو میں نہیں بھول پا رہا تھا۔ گھر پہنچنے میں تقریباً آدھا گھنٹہ لگتا تھا، لیکن میں تیزی سے تقریباً 10 منٹ میں ہی پہنچ گیا اور آ کر دروازے پر دستک دی تو اسی بچی نے دروازہ کھولا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی۔ وہ واپس مڑی اور شور مچانے لگی کہ دیکھو اکبر انکل کیا لائے ہیں، دیکھو اکبر انکل کیا لائے ہیں۔ سب بچے میری طرف لپکے اور میں نے سارا سامان نیچے رکھ کر سب کو باری باری سینے سے لگایا اور ان کی پیشانیوں کو بوسہ دیا، اور ان کی ماں یہ دیکھ کر بلک بلک کر رونے لگی۔ میں بھی اپنے آنسو نہیں روک پایا۔ بچوں کا شور سن کر میری بیوی بھی دیوار پر آ گئی اور یہ سب کچھ دیکھنے لگی۔ جب میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی اور اپنے آنسو پوچھنے لگی۔ میں نے سامان کھولا اور بچوں کو ساتھ میں بیٹھا کر کھانا کھلایا۔ ہر لقمے کے ساتھ ساتھ بچے مجھے مسکرا کر عجیب نگاہوں سے میری طرف دیکھتے جا رہے تھے۔ بچوں نے جی بھر کر کھانا کھایا۔ جب سب کھانا کھا چکے تو میں نے کہا آپ لوگ آرام کرو اور امی سے بھی کہو کہ وہ بھی کھانا کھا لے، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ بچوں نے کہا ٹھیک ہے انکل۔ اکبر بتاتا ہے کہ اس کے بعد میں وہاں سے چلا اور مارکیٹ میں آ کر مہینے بھر کا راشن لیا اور دوبارہ ان کے گھر آیا۔ سارے بچے سو چکے تھے اور ان کی ماں جاگ رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور نظریں جھکا کر کہنے لگی، بھائی آپ نے اتنی زحمت کیوں اٹھائی؟ میں نے کہا آپ میری بہن ہو، اس میں زحمت والی کون سی بات ہے؟ یہ کہہ کر میں نے سامان ایک طرف رکھنا شروع کر دیا۔ جب سامان رکھ دیا تو سوئے ہوئے بچوں کی طرف میں نے ایک نگاہ دیکھا تو جیسے مجھے سکون آ گیا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بہن میں چلتا ہوں۔ یہ کہتے ہی میں باہر کی طرف چل دیا۔ نکلتے ہوئے اس عورت کی بھاری آواز میں نے یہ سنا کہ بھائی اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ وہ مجھے دعا دینے لگی۔ میرے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ میں باہر نکلا تو اس نے دروازہ بند کر لیا۔ پھر اس کے بعد ہر دن بچوں کے ہنسنے کھیلنے کی آواز آتی تھی، جسے سن کر میری روح کو سکون ملتا۔ اتنا سکون مجھے میری زندگی میں پہلی بار ملا تھا۔ اکبر کہتا ہے گھر پہنچ کر میں نے سجدہ شکر ادا کیا اور اللہ سے رو رو کر معافی مانگی کہ اللہ مجھے معاف فرما کہ جو میں اب تک اس بات سے غافل تھا۔ پیارے دوستو، ہم کھاتے پیتے گھروں کے دوستوں اور رشتہ داروں کو کھانے پر بلا کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت ثواب کما لیا۔ یقیناً کسی روزے دار کو افطار کرانا یہ بہت ہی بڑا ثواب کا کام ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، لیکن اس بارے میں کبھی بھی نہیں سوچا کہ کیا ہماری طرف سے مستحقین تک ان کا حق پہنچ رہا ہے یا نہیں۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ اس پیغام کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اس ویڈیو کا جو پیغام تھا آپ تک پہنچ گیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔ تو دوستو، آپ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھ لیا۔ اس ویڈیو سے کیا نصیحت سیکھی آپ، یہ تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگ اتنا عقل مند ہوشیار آدمی ہیں، تو آپ لوگ یہ واقعہ سنیں، اس پر عمل کرنے کی بھرپور کوشش کیا کریں، اور آپ کے آس پاس جو بھی غریب بچے موجود ہو ان کے تعاون، ان کی مدد ضرور کیا کریں۔ بس اتنا ہی کہہ سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سبھی کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ سبھی کو نیک راہ میں صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین کے کاموں میں آپ لوگوں کو خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔
یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں.